शुक्र है कि आपने अदम एतमाद करके एक ही दफा मुझे मौका दिया कि मैं एक गेंद से 3 विकेट इंशाल्लाह गिराऊंगा। ये जो डाकुओं का टोला इकट्ठा हो गया है, अब इनकी तीनों की शक्लें तो जरा पहले देखें। एक तरफ खतरनाक डीजल, दूसरी तरफ शक्ल से डाकू लगने वाला जरदारी, और तीसरी तरफ ड्रामाबाज शोबाज। ये मेरी निशिस्त में आ गए हैं। एक इन स्विंग यॉर्कर से तीनों की विकेटें इंशाल्लाह गिराऊंगा। 3 डाकू हैं, ये मेरे से क्या मांग रहे हैं? NRO। ये 3 चूहों को पैगाम दे रहा हूँ। 3 स्टूडेंट्स, चूहे तो बड़ी चूहो, हुकूमत जानी तो मामूली चीज है। मेरी जान भी चली जाए तुम्हें मैं कभी नहीं छोड़ूंगा। इसराइल को नहीं मान सकते जब तक फलस्तीनियों से इंसाफ हो, लेकिन ये अमेरिका की गुलाम हुकूमत जो एजेंडा हिंदुस्तान, इसराइल और अमेरिका का है वो लागू कर रही है। क्या तहरीक इंसाफ दोबारा कभी इक़्तिदार में आ सकेगी? इमरान खान और उनके साथियों को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा? इमरान खान का बयानिया दम तोड़ रहा है। फॉरेन फंडिंग केस में तहरीक इंसाफ पर पाबंदी और इमरान खान नाअहल होने वाले हैं। क्या तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात के तौर पर कायम रह सकेगी? अगर तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात बढ़ती हैं तो क्या वो लोग जो तहरीक इंसाफ में इस शर्त पर शामिल हुए या किए गए थे कि अगली हुकूमत इमरान खान की है, वो लोग इमरान खान को छोड़कर दूसरी सियासी जमातों में चले जाएंगे? सबसे बढ़कर इमरान खान के बेलचक मौक़िफ़ और दोबारा इक़्तिदार हासिल कर लेने की सूरत में मुमकिना तौर पर इंतकामी अज़ाइम को देखते हुए कहा जा सकता है कि शायद इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट के तमाम ताकतवर धड़ों को काबिल कबूल नहीं होंगे। ये वो बुनियादी सवालात हैं जो तहरीक अदम एतमाद की मंजूरी के लम्हे से लेकर आज तक की सियासी सूरत हाल में तहरीक इंसाफ और इमरान खान की सूरत घरी कर रहे हैं। टॉक शोज पाकिस्तान ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल, लम्हा बलम्हा मुश्किल होती हुई मुआशी सूरत हाल, महंगाई के गहरे होते हुए साए और सबसे बढ़कर मुल्की सियासत में तशद्दुद और दुश्मनी के इम्कानात के बारे में रिपोर्ट पेश कर रहा है। फैसला कर लो, अच्छाई के साथ खड़े हो या बुराई के साथ खड़े हो, चोरों के साथ खड़े हो या वो लोग जो चोरों के खिलाफ जहाद लड़े उनके साथ खड़े हो। सारी कौम को मैं कह रहा हूँ, ये आपने फैसला करना है। न्यूट्रल सिर्फ जानवर होता है, इंसान न्यूट्रल नहीं होता। मीर जाफर सिराजुद्दौला था, उसका सिपह सलार था, कमांडर इन चीफ था, और मीर सादिक वो था जिसने टीपू सुल्तान से आखिर में जाके अंग्रेजों के साथ मिलके गद्दारी की और टीपू सुल्तान की शहादत हुई। ये गद्दारों ने आज ये किया पाकिस्तान से। लोग जानते हैं कि पावर आपके पास है, और कौम अगर इस तरफ नीचे जिस तरफ ये लेके जा रहे हैं, जो चोरों का टोला मुल्क को नीचे लेके जा रहा है, लोग आपकी तरफ देख रहे हैं, और तारीख इस रोल को भी माफ नहीं करेगी कि मुल्क नीचे चला जाए और आप कहें हम न्यूट्रल हैं। तहरीक अदम एतमाद के दौरान जो कुछ हुआ इसके बारे में पहले से कोई पेश गोई नहीं थी। आम लोगों का ख्याल था कि इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं होगी और इमरान खान के इत्तेहादी हुकूमत का साथ नहीं छोड़ेंगे। किसी गोशे से भी ये आवाज नहीं उठ रही थी कि इमरान खान हुकूमत को एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हमायत और इमदाद नहीं मिलेगी। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की तरफ से तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद करने के बाद ही चेमगोइयां शुरू हो गई थीं कि एक बार फिर पीडीएम के साथ हाथ हो गया है और एस्टेब्लिशमेंट ने अपोजिशन को बीच चौराहे में लाकर मारा है। इसके बाद जब अपोजिशन सुप्रीम कोर्ट चली गई तो तमाम तजिए इमरान खान हुकूमत के हक में थे कि सुप्रीम कोर्ट डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को मुस्तरद नहीं करेगी वगैरह। खुद इमरान खान और उनकी पार्टी ये समझने से कासर थी कि क्या हो रहा है और उनकी हुकूमत के खिलाफ कहां से कुमक पहुंच रही है। इमरान खान और उनकी पार्टी के एतमाद का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद पार्लियामेंट में अदम एतमाद पर वोटिंग का मरहला नहीं चाहते थे। जब रात के वक्त अदालतें खुल गईं और पार्लियामेंट की इमारत के सामने कैदियों की वैन खड़ी कर दी गई तो इमरान खान और उनके साथियों ने बमुश्किल ये तस्लीम किया कि अब बाजी उनके हाथ से निकल चुकी है।
عدم اعتماد کی منظوری، حتیٰ کہ عدم اعتماد کے اس عمل کو ہی عمران خان اور ان کی جماعت نے تسلیم نہ کیا اور جلسے میں کھڑے ہو کر اعلان کر دیا گیا کہ ان کی حکومت کے خلاف سازش کی گئی ہے۔ یہ سازش امریکہ نے کی ہے اور اپوزیشن جو اب حکومت میں آ چکی تھی اس سازش کا مقامی مہرہ ہے۔ خوب ڈھول پیٹے گئے اور خان صاحب نے ایک جلسے میں وہ خط بھی لہرا دیا جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ اصل سازش کا متن ہے۔ وفاق میں حکومت کے خاتمے کے بعد پنجاب میں جنگ شروع ہوئی اور صوبائی اسمبلی میدان جنگ بن گئی۔ ڈپٹی اسپیکر کے علاوہ کئی ارکان اسمبلی کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور مبینہ طور پر اسپیکر پنجاب اسمبلی بھی شدید زخمی نظر آئے، جنہوں نے مسلم لیگ نون کی قیادت پر اس سنگین حملے کا الزام لگایا۔ اس کے بعد اہم عہدوں پر حلف اٹھانے کا مسئلہ اٹھا اور صدر مملکت بیمار ہو کر حلف اٹھوانے سے معذور ہو گئے تو پنجاب میں گورنر نے نئے وزیر اعلیٰ سے حلف اٹھانے سے صاف انکار کر دیا۔ ان کا اصرار ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا انتخاب غیر آئینی ہے اور وہ آج بھی پنجاب کے آئینی گورنر ہیں، جبکہ صدر مملکت کی منظوری کے بعد نئے گورنر پنجاب بھی حلف اٹھا چکے ہیں۔ یہ معاملہ عدالت میں ہے اور اس کے بارے میں مزید کچھ کہنا مناسب نہیں۔ عمران خان کے اعلان کردہ انقلابی لانگ مارچ کا ایک مرحلہ مکمل ہو چکا ہے۔ حکومت کا دعویٰ ہے کہ پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے عوام نے عمران خان کے لانگ مارچ کی کال کو مسترد کر دیا ہے اور چند سو افراد ہی اس کے لیے گھروں سے نکلے تھے۔ دوسری طرف عمران خان اور ان کی پارٹی کا موقف ہے کہ حکومت نے تاریخ کا بدترین تشدد کیا ہے اور عوام کے بہت بڑے حصے کو گھروں سے باہر نہیں نکلنے دیا۔ عمران خان جو اسلام آباد کے مشہور ڈی چوک میں جلسہ اور دھرنا کرنا چاہتے تھے، لیکن سپریم کورٹ نے انہیں پرامن جلسہ کر کے واپس جانے کا حکم دیا، جس کے بعد عمران خان اسلام آباد پہنچے اور اعلان کردہ جگہ سے ہٹ کر جلسے سے خطاب کیا اور اعلان کیا کہ اب ہم واپس جائیں گے اور 6 دن کے بعد دوبارہ لانگ مارچ کی کال دوں گا۔ اس دوران عمران خان نے جلسے جاری رکھے اور عارضی طور پر اسلام آباد چھوڑ کر خیبر پختونخوا میں رہائش اختیار کر لی۔ ایک ٹی وی انٹرویو میں عمران خان نے کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے اپنی روش تبدیل نہ کی اور موجودہ حکومت کا خاتمہ نہ کیا تو ملک 3 ٹکڑوں میں بٹ جائے گا اور ملک کی فوج تباہ ہو جائے گی۔ اس انٹرویو کے بعد عمران خان نے اپنے جلسے تو جاری رکھے ہیں، لیکن ان پر مخالفین کی طرف سے شدید تنقید کی جا رہی ہے اور ان کو وطن دشمن قرار دیا جا رہا ہے۔ عمران خان دوبارہ احتجاج کی کال دینا چاہتے ہیں اور ان کی جماعت تیاری کر رہی ہے۔ بعض ماہرین اور تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ عمران خان کے بیانات سے ان کی مایوسی جھلک رہی ہے اور یہ نظر آنے لگا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو دوبارہ اقتدار میں لانے کا خیال ترک کر چکی ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں الیکشن کمیشن آف پاکستان فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنانے جا رہا ہے، جس میں ممکنہ طور پر عمران خان نااہل ہو جائیں گے اور تحریک انصاف پر پابندی لگ جائے گی۔ ایسی خبریں بھی ہیں کہ تحریک انصاف کے کئی ارکان حالات کو بھانپتے ہوئے دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطے بڑھا رہے ہیں کہ کسی ناگہانی صورت میں فوری طور پر پارٹی تبدیل کی جا سکے۔ ایسے لگتا ہے کہ ملک کی سیاسی فضا عمران خان اور ان کی پارٹی کے لیے سازگار نہیں رہی اور خود عمران خان اپنے سیاسی رویے اور بیانات سے اپنے لیے مشکلات کھڑی کر رہے ہیں۔ اگر وہ یہی سخت رویہ برقرار رکھتے ہیں تو بعید نہیں کہ ان کی پارٹی تقسیم ہو جائے اور نہ صرف قومی اسمبلی میں موجود ارکان کسی فارورڈ بلاک کا حصہ بن جائیں اور عمران خان کی ان کی حد تک پر امید سیاسی جدوجہد ناکامی سے دوچار ہو جائے۔ سیاسی حالات اور نتائج کچھ بھی ہوں، یہ ماننا پڑے گا کہ ممکنہ انتخابات کے دوران اور بعد میں شاید من مرضی کی حکومتیں بنانا اتنا آسان نہ رہے جتنا ماضی میں تھا اور سیاستدان اتنی آسانی کے ساتھ لوٹے بھی نہیں بن پائیں گے۔ انتخابات میں مرضی کے نتائج حاصل کرنا بھی آسان نہیں رہے گا اور میڈیا کے تمام گوشے عوام کو انتخابات کے دوران وہ سب کچھ دکھائیں گے جو پہلے انہوں نے کبھی نہیں دیکھا۔ بقول غالب ہو رہے گا کچھ نہ کچھ، گھبرائیں کیا۔